बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि दुनिया भर के मुसलमानों के लिए सबसे मुक़द्दस तरीन किताब कुरान मजीद है। ये वो किताब है जिसका एक एक हर्फ हर मुसलमान के सीने में उतर चुका है और हम मुसलमान इस कुरान पाक की हुर्मत की खातिर अपनी जान तक देने को तैयार हैं। लेकिन हम मुसलमानों का दिल उस मौके पर गम से रंजीदा हो जाता है जब दुनिया में कहीं पर भी कुरान पाक के नुस्खे को नाउजुबिल्लाह आग लगाई जाती है। आज से चंद रोज पहले स्वीडन में ऐसा ही देखा गया और दुनिया भर के मुसलमान इस बात पर इकट्ठे हो गए। मगर क्या आप जानते हैं कि एक दौर ऐसा भी आया था जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा ने, जो कि तीसरे खलीफा थे, उनकी जानिब से भी कुरान पाक के कुछ नुस्खों को आग लगाई गई थी। यही बात रमेश कुमार नामी एक हिंदू ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने इज्तिमा में रख दी थी। दोस्तों, इस हिंदू का सवाल सुनकर यकीनन आपको गुस्सा आएगा और आपका दिल गम से भर जाएगा। मगर सवाल करने वाला ये आदमी इस हवाले से सवाल करते हुए कुरान पाक की आयत का हवाला और अहादीस का हवाला भी दे रहा था। यही वजह थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी इस शख्स के सवाल को इंतहाई संजीदगी से लिया और इसका मुकम्मल तफसील के साथ जवाब दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक और इस हिंदू आदमी रमेश कुमार के दरमियान होने वाली गुफ्तगू अंग्रेजी जबान में है। टीम हम कदम आपके लिए उसका उर्दू जबान में तर्जुमा लाई है। वक्त जाए किए बिना आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। रमेश कुमार नामी इस हिंदू ने कहा था कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि वो कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा खुद लेते हैं, यानी कुरान पाक में कोई तब्दीली नहीं हो सकती। मगर जब यमामा की जंग थी हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में, उस मौके पर बहुत से हुफाज कराम शहीद हो चुके थे। क्या उसके बाद भी जब हुफाज कराम शहीद हो गए और कुरान पाक किसी के जहन में नहीं था, तो उसके बाद कुरान पाक में तब्दीली अगर की गई तो हुफाज कराम तो जिंदा नहीं थे जो ये बता सकते थे कि अब तब्दीली हो रही है। लिहाजा उस मौके पर कुरान पाक को महफूज कैसे रखा गया। इस लड़के ने अपने सवाल के दूसरे हिस्से में कहा था कि उसके बाद जब रीमिया की जंग हो रही थी, उस मौके पर हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि तीसरे खलीफा थे, उनकी जानिब से कुरान पाक के कुछ नुस्खों को जला दिया गया था। और इसकी वजह यह थी कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हों ने बहुत से लोगों को गलत कुरान पाक पढ़ते हुए देखा। इस शख्स ने साथ में ये भी कहा था कि कुरान पाक में तो अल्लाह ताला फरमाता है कि कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह का है। अगर अल्लाह ने हिफाजत का जिम्मा लिया है तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कुरान पाक को आग कैसे लगा दी। उस मौके पर अल्लाह ताला ने उन्हें रोक क्यों नहीं लिया। और साथ में ये भी बता दीजिए कि कुरान पाक में क्या क्या तब्दीलियां हुई हैं और उसके अलावा किसने वो तब्दीलियां की हैं। दोस्तों, रमेश कुमार नामी इस हिंदू का सवाल दिल को तकलीफ पहुंचाने वाला जरूर था, मगर इस शख्स ने कुरान पाक और अहादीस का हवाला देकर बात की थी। लिहाजा डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल को बहुत संजीदगी से लिया। And that time this found all the way reading a different Qurans. So Usman retained. And another thing is रमेश कुमार नामी इस हिंदू का सवाल मुकम्मल हो चुका था। अब बारी डॉक्टर जाकिर नाइक की थी कि वो इस अहम सवाल का जवाब देते। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारे इस भाई ने सवाल अच्छा किया है और इन्होंने कुरान पाक की सूरह अल हिजर चैप्टर नंबर 15 आयत नंबर 9 का हवाला दिया है। इन्ना नहनु नज़्ज़लनाहु ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। तर्जुमा, और हमने ये एक मुक़द्दस किताब उतारी है, बेशक हम ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। यानी अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि कुरान पाक को अल्लाह ने नाजिल किया और कुरान पाक की हिफाजत यानी इसका एहतराम और इससे किसी भी तब्दीली से बचाना अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया है। और हमारे ये भाई ये सवाल कर रहे हैं कि अगर अल्लाह ने जिम्मा लिया है तो सही बुखारी में या दीगर अहादीस में ये बात कैसे लिख दी गई कि एक मौके पर तब्दीली हो गई थी, फिर एक मौके पर कुरान पाक को आग लगाई गई। इसी का जवाब मैं आपको देता हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि मेरे भाई, आपने जो सही बुखारी से मुताल्लिक हवाला दिया है वो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हों ने दरअसल कुरान पाक के मुख्तलिफ लहजे देखे थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अरबी जबान के मुख्तलिफ लहजे हैं। मुख्तलिफ इलाकों में बसने वाले लोग उसको मुख्तलिफ लहजों के साथ बोलते हैं। इसी तरह से कुरान पाक में मौजूद अरबी को भी मुख्तलिफ इलाकों के मुसलमानों ने मुख्तलिफ लहजों के साथ बोलना शुरू कर दिया था। यही वजह थी कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हों को यह एहसास हुआ कि ये मुख्तलिफ लहजे दीन इस्लाम में तफरीक का बाइस बन सकते हैं और उसको देखते हुए उन्होंने कुछ फैसले किए जिस पर आगे चलकर बात करते हैं। लेकिन मुख्तलिफ लहजे कैसे हो सकते हैं, डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसकी एक मिसाल भी दी। आइए आपको वो दिखाते हैं। There are different dialects. Same English language, a South Indian speak different. What is your name? An Englishman, what is your name?
اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے حاضرین کی توجہ کو بڑھانے کے لیے ہلکا پھلکا مذاق بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ مختلف لہجے ہیں جیسے کہ ممبئی میں بولا جاتا ہے یا دیگر علاقوں میں بولا جاتا ہے، لیکن اس موقع پر بھی کیا مناظر تھے وہ آپ دیکھ لیجئے۔ In Bombay we don't say nako. In Bombay we say آئینگا جائینگا کھائینگا پیئینگا. So one of my Bombay brothers said آئینگا گائینگا was this yesterday. So here you realize that every area has a different dialect. So same way at the time ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جس طرح سے مختلف علاقوں کی بنیاد پر مختلف لہجے بن جاتے ہیں، اسی طرح سے عربی زبان کے بھی مختلف لہجے بن گئے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی ایسا ہی دیکھا گیا اور مختلف لہجے بنتے بنتے اتنے زیادہ ہو چکے تھے کہ وہ اس حد کو بھی کراس کر چکے تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ عربی زبان کے 7 مختلف لہجے ہیں، ان سے زیادہ مختلف کوئی لہجہ قرآن پاک کی تلاوت یا اس کی ادائیگی میں استعمال نہیں کیا جائے گا، لیکن حضرت عثمان کے دور میں ایسا ہوتا نظر آیا۔ لہٰذا پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن پاک کے الفاظ میں کوئی رد و بدل نہیں ہوا تھا، لہجوں میں فرق آیا تھا، اور اسی کو دیکھ کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس معاملے کو ٹھیک کرنے کی ٹھانی۔ لہٰذا پہلی وجہ تو یہ ہو گئی کہ انہوں نے لہجہ ٹھیک کیا۔ some accepted, some are not. This was one of the reasons. He corrected the dialect. Number 2. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ دوسری اہم وجہ یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب قرآن پاک نازل ہوا کرتا تھا، ان پر کوئی بھی آیت اللہ کی جانب سے نازل فرمائی جاتی تھی تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ آیات صحابہ کرام کو بتایا کرتے تھے اور وہ اس کو ذہن میں رکھ لیتے اور گھر جا کر اسے کسی کاغذ پر یا اس دور کے حساب سے لکھنے کا جو بھی طریقہ تھا وہاں پر اس کو لکھ لیا کرتے۔ لیکن اس بات کا امکان موجود رہتا ہے کہ جب کسی شخص نے ایک موقع پر بیٹھ کر گفتگو سنی پھر گھر جا کر اس نے وہ سب لکھ دی تو ہو سکتا ہے کہ وہ غلطی کر دے۔ مثال کے طور پر اگر میں آپ کو کہوں کہ میرا یہ لیکچر سارا سننے کے بعد گھر جا کر لکھ کے دکھائیں تو آپ سے بہت سی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ اس طرح کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس موقع پر صحابہ کرام کو قرآن پاک کی نئی نازل ہونے والی آیات بتا رہے ہوا کرتے تھے، اس موقع پر حضرت زید بن ثابت وہاں پر موجود ہوتے اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے بتایا گیا ہر لفظ براہ راست آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لب مبارک سے نکلنے کے بعد ان کی تصدیق کے بعد لکھ لیا کرتے تھے تاکہ حقیقی نسخہ اور قرآن پاک کا اصل وجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک کتاب کی صورت میں موجود رہے، اور جب اگلے دن یاد کر لینے والے صحابہ کاغذ پر لکھ کر لائیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو دیکھتے ہوئے اس کا موازنہ اصل نسخے کے ساتھ کر سکیں، اور یہ اصل نسخہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں آپ کے پاس رہا اور آپ نے فرمایا کہ یہی قرآن پاک کا اصل نسخہ ہے اور اس میں جو لکھا ہے وہ حق اور سچ ہے۔ کسی بھی قرآن پاک کے نسخے کا موازنہ اگر کرنا ہے اور اس کو جانچنا ہے کہ وہ درست ہے یا اس میں کوئی خدا نخواستہ تبدیلی کی گئی ہے، اس کا موازنہ بھی اسی قرآن پاک کے نسخے سے کیا جائے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پاس رکھا ہے۔ اور بعد میں قرآن پاک کا یہ نسخہ حضرت حفصہ کے پاس آیا جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی تھی۔ لہٰذا قرآن پاک کو سن کر لکھنے یا حفظ کرنے والے یا کسی بھی طریقے سے نیا قرآن پاک لکھنے والوں کو اس نسخے کی رہنمائی لینا پڑتی تھی، یوں قرآن پاک کا یہ نسخہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رہا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ نسخہ آیا، انہوں نے یہ دیکھا کہ دنیا میں کہیں قرآن مجید میں کچھ تبدیلیوں کے ذریعے غلط فہمی نہ پھیل جائے، لہٰذا صحابہ کرام کی ایک ٹیم بنائی گئی جس نے ایک کمیٹی کی صورت میں کام کرتے ہوئے قرآن پاک کے اس نسخے کی جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھی تھا، اس کی مختلف فوٹو کاپیز بنوائیں اور ان کاپیز کو تمام دنیا کے مسلمانوں تک پھیلا دیا گیا تاکہ آج کے بعد قرآن پاک کا اصل نسخہ یہی بن جائے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک کا وہ حقیقی نسخہ آج بھی تاشقند میں موجود ہے اور لوگ اسے دور دور سے دیکھنے آتے ہیں، وہی قرآن پاک کا حقیقی نسخہ ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو نسخہ اس میوزیم میں تاشقند میں رکھا گیا ہے وہی نسخہ آج جو اس وقت میرے سامنے قرآن پاک موجود ہے، ان دونوں میں ایک ایک لفظ ایک جیسا ہے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ قرآن پاک میں کسی صورت آج تک ایک زیر زبر کی بھی تبدیلی نہیں کی گئی اور نہ ہی انشاءاللہ کی جا سکتی ہے۔ different parts of the world, and one of them is even present in Tashkent, in Koptaki Museum today. And if you analyze it, it is verbatim same. And today the Huffaz
डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए आखिर में ये भी कहा कि अगर फ़र्ज़ करें कोई शख्स दुनिया की सारे कुरान पाक के नुस्खे खुदा न खास्ता नाउज़ुबिल्लाह जला भी देता है तो दुनिया में हुफ़ाज़ कराम मौजूद हैं और उन हुफ़ाज़ की यादाश्त इतनी अच्छी है कि कुरान पाक का एक नया नुस्खा बिल्कुल वैसा ही बन सकता है जो कि हकीकी कुरान पाक है। डॉक्टर जाकिर नाइक अपना जवाब मुकम्मल कर चुके थे और सवाल करने वाला ये हिंदू उनका चेहरा देखता रह गया, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक ने हर लफ्ज का खोल खोल कर इत्मीनान बख्श जवाब दिया था। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट के जरिए अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। याद रखिए कि टीम हम कदम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से अंग्रेजी जबान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाती है। अगर आप देखना चाहते हैं कि कुरान पाक में 20 बड़ी तब्दीलियों का इल्जाम लगाकर एक यहूदी ने डॉक्टर जाकिर नाइक से क्या सवाल किया और डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस बड़े इल्जाम का क्या जवाब दिया था, उसके लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए।